मैं हूं ऑक्सफोर्ड बाइबल चर्च से पास्टर डेरिक वॉकर। हमारी इस सीरीज का उन्वान है प्रस्तिश, शुक्रगुजारी और इबादत। और आज हम प्रस्तिश के कुछ और फ़वाइद पर बात करने वाले हैं। हमने ये देखा कि प्रस्तिश खुदा को मुबारक कहती है, ये हमें फ़ायदा पहुंचाती है, ये इब्लीस को बांधती है। जो फ़वाइद हम पहले देख चुके हैं, ये हमें खुदा की हजूरी में लाती है और खुदा की हजूरी हम में लाती है। ये हमें मुकम्मल पता मिलाती है, हमारी ज़िंदगी में खुदा के जलाल को ज़ाहिर करती है, हमें बोझ और उदासी की रूह से रिहाई देती है। प्रस्तिश खूबसूरत है और हमें खूबसूरत बनाती है। नंबर 6, प्रस्तिश ज़िंदगी गुजारने के लिए हमारे दिलों में कुव्वत जारी करती है और हमें खुदा की मर्ज़ी पूरी करने के काबिल बनाती है। नंबर 7, प्रस्तिश के तर्ज ज़िंदगी से हम अपने दिलों को खुदा की ताबेदारी और उसके दिल की यगानगत में लाते हैं। नंबर 8, प्रस्तिश और इबादत हमारे इखलाकी किरदार की तश्कील में बुनियादी है। और फिर नंबर 9, प्रस्तिश और इबादत हमें अजीम दिमागी सेहत में लाती है, खसूसन एक पुरसकून दिमागी रवैया होता है, क्योंकि हम जानते हैं कि खुदा कुल कायनात पर इख्तियार रखता है और फिर ये घुमंड से रिहाई देती है। और नंबर 10, हमने गुज़श्ता हफ्ते देखा कि प्रस्तिश की कुर्बानी खुदा के लिए रास्ता बनाती है कि वो हमारी ज़िंदगियों में कुदरत और निजात को जारी करे। प्रस्तिश की कुर्बानी टोडा है, यानी जब हम खुदा के वादे पाते हैं और अभी देख नहीं पाते तो हम शुक्रगुजारी करते हैं, खुदा को जलाल देते हैं कि वो अपने वादे पूरे करने में वफादार है और उसके अच्छे किरदार की बुनियाद पर और इस पर कि वो वादा पूरा करने वाला खुदा है, हम पेशगी उसका शुक्र अदा करते हैं। ये कुर्बानी है क्योंकि हमने अभी ऐसा महसूस नहीं किया होता। जब हम जवाब देखते हैं तो फिर ऐसा महसूस करते हैं। तो प्रस्तिश की कुर्बानी से मुतल्लिक हम पढ़ चुके हैं ज़बूर 50:23 में कि जो शुक्रगुजारी की कुर्बानी गुजरानता है, खुदा की तमजीद करता है, उसको इज्जत देता है, उसकी शख्सियत में अपने ईमान का इजहार करता है और फिर वो एक रास्ता खोलता है जिसके वसीले खुदा अपनी निजात दिखाता है। और देखें, प्रस्तिश की कुर्बानी की एक मिसाल ज़बूर नंबर 67 में है और इसकी 5वीं आयत देखें। यहाँ पर लिखा है, खुदा लोग तेरी तारीफ करें, सब लोग तेरी तारीफ करें। प्रस्तिश की कुर्बानी के इस मामले में हर साल वो अपने बीज बोते, मगर उन्हें उनकी काश्त के लिए बारिश की ज़रूरत होती है। वो प्रस्तिश की कुर्बानी गुजरानते हैं और वो बारिश के लिए दुआ करते हैं, खुदावंद बारिश के लिए तेरा शुक्र हो, हमें बारिश की ज़रूरत है। फिर लिखा है, ज़मीन ने अपनी पैदावार दे दी। खुदा यानी हमारा खुदा हमको बरकत देगा, खुदा हमको बरकत देगा और ज़मीन की इंतहा तक सब लोग उसका डर मानेंगे। यानी वो बीज बोते थे, मगर फजल के निकलने के लिए उन्हें बारिश की ज़रूरत होती थी ताकि वो ज़ाहिर हो। बीज हमारे दिल में हो सकता है, मगर इसके इजहार में आने के लिए मज़ीद तरक्की दरकार होती है। वो कहता है, फितरी तस्वीर में हकीकत ये है कि वो बीज बो चुके हैं, मगर उन्हें बारिश की ज़रूरत है। और मैं बताना ये चाहता हूँ कि बारिश पाक रूह की नुमाइंदगी करती है। लिखा है, जब वो उसकी प्रस्तिश किया करते थे तो उस प्रस्तिश के नतीजे में बारिश जारी होती और प्रस्तिश की कुर्बानी बारिश जारी करती थी। और ये बारिश दरअसल फसल को बढ़ाती थी। और इसी तरह हम अपने दिल में बीज तो रख सकते हैं, हम खुदा के वादों पर अपने दिल में ईमान रख सकते हैं, मगर उनके पूरा होने से पहले पाखरू का काम ज़रूरी होता है ताकि खुदा की कुदरत उस बीज पर काम करे, ताकि वो हमारी ज़िंदगी में पूरा फल लाए। तो कुंजी ये है कि जब हम वादे पाते हैं, हमें खुदा की प्रस्तिश और शुक्रगुजारी करनी होती है, उसका शुक्र अदा करें। और जब हम ऐसा करते हैं तो खुदा के पाखरू की बारिश का रास्ता बनाते हैं कि हमारे दिलों में काम करे और बीज को मुतहरिक करे, और इस तरह ये बीज अपना फल लाता है। और लिखा है, जब लोग खुदा की प्रस्तिश करते हैं, तो जब हम वादा पाते हैं तो ये ज़रूरी है कि हम उसकी शुक्रगुजारी और प्रस्तिश करें, जिससे पाखरू की कुदरत जारी होती है।
خدا کی بارش آتی ہے جو اس بیج کو متحرک کرتی ہے اور اسے اظہار میں لاتی ہے، تو پرستش کی قربانی جب ہم اسے دیکھ نہیں پاتے، یہ شکر گزاری کرنا ہوتا ہے اور ہم وہ فصل پاتے ہیں۔ لکھا ہے جب سب لوگ تیری تعریف کریں تب زمین، ہمارے دل کی زمین اپنی پیداوار دے گی اور ہمارا خدا ہم کو برکت دے گا، اور سب لوگ اس کا ڈر مانیں گے۔ جب یہ ہمارے دل میں پورا ہوگا تو یہ پوری دنیا کے لیے گواہی ٹھہرے گا۔ تو پرستش کی قربانی یہ کرتی ہے۔ شکر گزاری کی قربانی کی ایک اور مثال یہ ہے، فلپیوں 4:6 میں مرقوم ہے، کسی بات کی فکر نہ کرو بلکہ ہر ایک بات میں تمہاری درخواستیں دعا اور منت کے وسیلے سے شکر گزاری کے ساتھ خدا کے سامنے پیش کی جائیں۔ اب یہ دراصل شکر گزاری کی قربانی ہے، یعنی آپ اپنی درخواستیں خدا کے سامنے پیش کرتے ہیں اور پھر اس میں شکر گزاری شامل کرتے ہیں اور خدا میں اپنے اعتماد کا اظہار کرتے ہیں، یہ کہتے ہوئے کہ خداوند تیرا شکر ہو، میں نے یہ مسئلہ تیرے سامنے رکھا، تیرا شکر ہو کہ تو کام کرتا ہے۔ اسے دیکھنے سے پہلے شکر گزاری کرنے کا انتظار نہیں کرتے، آپ اس کے وعدے کی بنیاد پر شکر گزاری کرتے ہیں۔ لکھا ہے اپنی ساری فکر اسی پہ ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری فکر ہے۔ تو جب ہم یہ اسے دیتے ہیں، ہم اس کے وعدے کی بنیاد پر اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ خداوند تیرا شکر ہو، میں اسے تجھے دیتا ہوں، میں تجھ پر بھروسہ کرتا ہوں۔ جب آپ کی دعا درخواست سے شکر گزاری میں بدلتی ہے تو یہ ظاہر کرتا ہے کہ آپ ایمان رکھتے ہیں۔ یہ شکر گزاری کی قربانی جواب پانے سے پہلے ایسی چیز ہے جو خدا کو خوشی دیتی ہے۔ یہ خدا پر آپ کے ایمان کو ظاہر کرتی ہے اور یہ خدا کی قدرت کے اظہار کے لیے دروازے کھولتی ہے۔ خیر، اب یہ 10واں فائدہ تھا اور اب ہم 11واں فائدہ دیکھیں گے۔ یہ نجات کے پانیوں کو جاری کرتا ہے۔ ہماری روح سے ہماری زندگیوں میں زندگی کے پانی کی ندیاں ہماری روح میں ہوتی ہیں اور خدا ہمیں زندہ بناتا ہے اگر ہم نئے سرے سے پیدا ہوتے ہیں۔ تو پاک روح ہمارے اندر سکونت کرتا ہے، مگر خدا ایسی زندگی نہیں چاہتا جو ہماری روح کے اندر بند ہو۔ وہ چاہتا ہے کہ زندگی کا پانی ہماری زندگی کے ہر ایک حصے تک پہنچے، اور پھر ہم یسایہ کے 12ویں باب میں خوبصورت نبوت کی صورت میں ہم یہ دیکھتے ہیں۔ یسایہ 11ویں باب میں منظر نامہ بنتا ہے اور یہاں مسیح کی بات ہوتی ہے کہ وہ کیسا شخص ہوگا، داؤد کی نسل سے جو پاک روح سے معمور ہوگا۔ لکھا ہے اور یسی کے تنے سے ایک کونپل نکلے گی اور اس کی جڑوں سے ایک بار آور شاخ پیدا ہوگی، اور خداوند کی روح اس پر ٹھہرے گی، حکمت اور خرد کی روح، مصلحت اور قدرت کی روح، معرفت اور خداوند کے خوف کی روح۔ اور یہ مسیح جس کی یہاں پیشن گوئی ہے، وہ ایک نیا عہد قائم کرے گا، نہ صرف اپنے لیے بلکہ خدا کے تمام لوگوں کے لیے ممکن بنائے گا کہ پاک روح سے معمور ہوں، کہ پاک روح ہم میں سے جاری ہو سکے۔ یہ نجات کا ایک نبوتی گیت ہے۔ یسایہ 12ویں باب میں یوں مرقوم ہے، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب مسیح آئے گا اور ایک نیا عہد قائم کرے گا، اور یہ عظیم روحانی برکت کا وقت ہوگا۔ اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ یہاں پر اس طرح سے مرقوم ہے، غور سے سنیں، یہاں پر لکھا ہے اور اس وقت تو کہے گا۔ اور ہم اس باب میں دیکھیں گے کہ ہمارا منہ خدا کی برکات جاری کرنے کے لیے انتہائی اہم ہے۔ ہم پرستش اور شکر گزاری کی بات کرتے ہیں، اور یہ ہماری زندگی میں پاک روح کے پانی کو جاری کرنے کی کنجی ہے۔ اور لکھا ہے تو کہے گا، تو اپنے منہ سے کہے گا۔ منہ وہ راستہ ہے جس سے دریا بہتے ہیں، اور لکھا ہے تو کہے گا، اے خداوند میں تیری ستائش کروں گا کہ اگرچہ تو مجھ سے ناخوش تھا تو بھی تیرا قہر ٹل گیا اور تو نے مجھے تسلی دی۔ اب وہ ہماری نجات کی بنیاد کی بات کرتا ہے کہ دراصل مسیح کیا کرے گا، وہ ہمارا کفارہ ادا کرے گا۔ خدا ہم سے ناخوش تھا، ہمارے گناہ کی وجہ سے ہم خدا کی عدالت کے حقدار تھے، مگر یہاں لکھا ہے تیرا قہر ٹل گیا۔ کیونکہ یسوع نے ہماری سزا اپنے اوپر لے لی۔ خدا کی تعریف ہو، اس نے ہمارے گناہوں کا مکمل کفارہ دیا، اور اس کے جواب میں ہمیں شکر گزاری کرنی ہے کہ تو نے میری سزا اپنے اوپر لے لی، ہاللویہ، اور تو نے مجھے تسلی دی۔ یعنی اب پاک روح مجھے تسلی دیتا ہے، ہاللویہ، میں نے معافی پائی ہے، میں نے رحم پایا ہے۔ خداوند تیرا اس سب کے لیے شکر ہو۔ تو آپ دیکھیں کہ یہاں پر لکھا ہے تو کہے گا، تو یہ انتہائی اہم ہے۔
ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں جو کہ اہم ہے۔ یہ سایہ 53ویں باب میں اور باقی حوالوں میں بیان کیا گیا ہے، اور یہاں پر یہ تفصیل سے بیان ہوا ہے۔ اور پھر وہ قربانی کے نتائج کی بات کرتا ہے۔ اس کا قہر ٹل گیا اور پھر اس نے باطنی تبدیلی کو ممکن بنایا، جہاں خدا کی زندگی اور نجات اب ہم میں ہے اور ہمیں تبدیل کرتی ہے۔ کیونکہ پھر آپ دیکھیں، یہاں لکھا ہے، دیکھو خدا میری نجات ہے، دیکھو خدا میری نجات ہے۔ وہ کہتا ہے اس کو دیکھیں جس نے یہ کیا ہے، اور وہ بیان کرتا ہے جس نے یہ کیا ہے وہ خدا ہے، خدا میری نجات ہے۔ اور غور سے سنیں، خدا یعنی یسوع، اور یہاں وہ مسیح کا نام دیتا ہے۔ وہ بنیادی طور پر کہتا ہے جس نے میرے لیے یہ کیا ہے، وہ خدا خود ہے جو انسان بن گیا، اور اس کا نام یسوع ہے، خدا میری نجات ہے۔ وہ کہتا ہے، غور کریں کہ خدا نے نہ صرف میرے لیے نجات مہیا کی یا اس نے میری نجات کی قیمت چکائی، بلکہ خدا میری نجات ہے۔ اب خدا میرے اندر آتا ہے اور مجھے تبدیل کرتا ہے اور مجھے بچاتا ہے، خدا میری نجات ہے۔ یہ اس کا اقرار ہے کہ وہ مجھے معاف کرتا ہے، تیرا قہر ٹل گیا ہے، اور اب اے خدا تو میری نجات ہے۔ اور وہ اپنے ایمان کا اقرار کرتا ہے، وہ بتاتا ہے کہ خدا نے میرے لیے کیا کیا ہے، اور پھر وہ یہاں پر کہتا ہے، میں اس پر توکل کروں گا اور نہ ڈروں گا، کیونکہ یہوہ میرا زور اور میرا سرود ہے، اور وہ میری نجات ہوا ہے۔ اور وہ کہتا ہے، نئے عہد کے وسیلے، نئی پیدائش کے وسیلے خدا اب اس کے اندر ہے، وہ اس کی نجات کے گیت کو زور بخشتا ہے۔ اور یہ سچ ہے، اگر ہم مسیح کو قبول کرتے ہیں تو ہمارا بدن خدا کی ہیکل ہے، خدا آپ کے اندر رہتا ہے، مگر اہم یہ ہے کہ آپ اس کا اظہار کریں، اس کے لیے اس کا شکر ادا کریں، اسے اپنی نجات اور اپنا خداوند اور زندگی مانیں، اپنی قوت اور روح مانیں، کیونکہ یہ اقرار کرنے میں ہے، اس کے لیے خدا کی شکر گزاری کرنے میں ہے، آپ اس قوت کو جاری کرتے ہیں جو دراصل آپ کے اندر سکونت کرتی ہے۔ چلیں اب آگے بڑھتے ہیں۔ تو اس نجات کی بنیاد وہ ہے جو مسیح نے صلیب پر کیا۔ یہ نئے عہد کے ایماندار کی پیشن گوئی ہے جو اس کا اقرار کرتا ہے کہ خدا اس کی زندگی اور نجات کا منبع ہے۔ یہ نہیں کہ بس خدا اسے قوت دیتا ہے، خدا اسے نجات دیتا ہے، بلکہ خدا اس کی نجات ہے، خدا اس میں ہے۔ یعنی اب خدا انسان کے ساتھ ایک ہے، انسان کے ساتھ خدا شناخت پاتا ہے اور اس کے اندر رہتا ہے، اور وہ انسان کی زندگی کا ایک حصہ بنتا ہے۔ اب یہ نئے عہد کی نئی بات ہے، ہم پہلے نئے سرے سے پیدا نہیں ہوئے تھے، مگر نئی پیدائش میں ہم نئی روح پاتے ہیں اور خدا ہمارے اندر آتا ہے، اور خدا ہماری نجات ہے، خدا کی تعریف ہو۔ اور تیسری آیت میں وہ بتاتا ہے کہ اس کی نجات کی معموری میں رہتا ہے۔ پھر لکھا ہے، کیونکہ خدا میری نجات ہے اس لیے میں اس کے ساتھ یگانگت میں رہتا ہوں۔ اور یہ دیکھیں، مرکزی آیت ہے، پس تم خوش ہو کر نجات کے چشموں سے پانی بھرو گے۔ اور وہ بنیادی طور پر یہاں پر یہ کہتا ہے کہ خوشی کے ساتھ، شادمانی کے ساتھ، پرستش اور شکر گزاری کے ساتھ، اس طرح ہم نجات کے چشموں سے پانی بھرتے ہیں۔ اور میں کہتا ہوں نجات کے چشمے سے نجات پھوٹتی ہے۔ اب ہمارے اندر زندہ پانی ہے پاک روح کے وسیلے، مگر اس پانی کو بھرنے کے ذمہ دار ہم ہیں کہ اس پانی کو زندگی کے ہر ایک حصے میں لے کر آئیں۔ اور ہم یہ کیسے کرتے ہیں؟ خوش ہو کر ہم اپنے الفاظ سے اپنی پرستش کے ساتھ اس چشمے سے پانی بھرتے ہیں اپنی زندگی میں۔ پانی کا چشمہ ہماری نئی پیدائش شدہ روح ہوتی ہے، کیونکہ زندہ پانی پاک روح ہماری روح کے اندر رہتا ہے، تو ہماری روح وہ چشمہ ہے۔ تو پانی کا چشمہ جو روح کا زندہ پانی رکھتا ہے، یہ پانی ہماری روح میں بہتا ہے، اور چونکہ خدا ہم میں رہتا ہے تو ہماری روح میں زندہ پانی ہے، اور یہ باہر بہنا چاہتا ہے، مگر ہمیں اس کو جاری کرنا ہوگا ہماری روح سے۔ ٹھیک ہے، خدا کے یہ چشمے
हमारे अंदर मुहैया किए गए हैं और ये जिंदा पानी शिफा की कुदरत, कुव्वत, हिकमत, मोहब्बत, खुशी और बाकी चीज़ें अपने अंदर रखता है। हम जिंदगी के इन पानियों से लुत्फानंदोज हो सकते हैं। हमें इससे भरना है ईमान के साथ, और ये साया 12वें बाब में इसी से मुतल्लिक है। तो हमारे अंदर पाखरू मौजूद है, मगर ज़रूरत है कि ज़िंदा पानी हम में से जारी हो। ये चश्मे आखिर कहाँ से आते हैं? छठी आयत हमें ये बताती है। आइए इस आयत को देखते हैं। खुदा हमारी निजात है, लेकिन खुदा कहाँ है? यहाँ पर लिखा है, क्योंकि तुझ में कदूस बुजुर्ग है, तो फिर खुदा कहाँ पर है? जो हमारी निजात है वो हमारे अंदर है, वो हमारी रूह में है, और ये निजात का चश्मा है जो कि हमारी रूह के अंदर है, और खुदा हमारे अंदर है। यहाँ से जिंदा पानी जारी होता है। यस्सु ने शागिर्दों से वादा किया कि वो उनके लिए पाखरू को भेजेगा, वो तुम में सकूनत करेगा, बल्कि तुम में होगा। याद रखें, आप खुदा की हैकल हैं और खुदा का रूह आप में सकूनत करता है। तो जिंदगी के ये चश्मे दरअसल हमारे अंदर हैं, और यूहन्ना 4 बाब में यसाया 12वें बाब का हवाला दिया गया है कि मैं इसे तुम्हारे लिए करूंगा। और यूहन्ना 4 बाब की 10वीं आयत में मरकूम है, वो सामरी औरत से कहता है, अगर तू खुदा की बख्शिश को जानती है और ये भी जानती कि वो कौन है जो तुझसे कहता है मुझे पानी पिला, तो तू उससे मांगती और वो तुझे जिंदगी का पानी देता। और वो कहता है मैं तुझे जिंदगी का पानी दूंगा। और फिर 13वीं आयत में वो वजाहत करता है कि ये कैसे होगा। जो कोई इस पानी में से पीता है वो फिर प्यासा होगा, मगर जो कोई उस पानी में से पिएगा जो मैं उसे दूंगा, वो अब तक प्यासा ना होगा, बल्कि जो पानी मैं उसे दूंगा वो उसमें एक चश्मा बन जाएगा जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी रहेगा। तो बुनियादी तौर पर वो कहता है, जब आप मसीह के पास आते हैं और उसकी निजात पाते हैं, जब आप उसे पी लेते हैं, तो खुदा आपके अंदर उसका एक चश्मा जारी करता है जो हमेशा की जिंदगी के लिए जारी करता है। अब आपकी रूह में खुदकार बहने वाला एक चश्मा जारी होता है, और ये हमेशा के लिए बहता रहता है। हालेलुया। और अब वो कहता है, नई पैदाइश के जरिए से हमारी रूह एक चश्मा बन जाती है जो ज़मीन की गहराई तक जाता है, और जिससे मुसलसल पानी जारी रहता है। पानी की फराहमी मुसलसल होती रहती है बातनी बहाव की वजह से, जिससे अबदी जिंदगी जारी होती है। इसी तरह हमारी रूह खुदा की गहराई में पेवस्त होती है, जहां पर खुदा का रूह मौजूद है, और खुदा की जिंदगी के पानी हम में से फूटते हैं। हमें पानी के लिए बाहर नहीं जाना पड़ता, क्योंकि हमारे अंदर पानी की फराहमी मौजूद होती है, और पानी की इस फराहमी के वसीले से हम खुदा की इबादत कर सकते हैं। और लिखा है कि बाप ऐसे परस्तार ढूंढता है जो रूह और सच्चाई से उसकी प्रस्तिश करें। और यस्सु ने यूहन्ना 7वें बाब में इस तरह फरमाया, वो जो उस पर ईमान लाता है, अगर हम उसके पास आते हैं और उसमें से पीते हैं, तो हमारे दिल से जिंदा पानी बह निकलता है, जो कि रूह की बात है। वो आप में एक चश्मा पैदा करता है, और इससे जिंदा पानी की नदियां जारी होती हैं। और खुदा ये करना चाहता है, और ये साया 12वें बाब में इसी तरह की नबूवत है। हम अपने रूह के चश्मे से ये जिंदगी का पानी कैसे भरते हैं, ताकि ये हमसे जारी हो, जो हमारे पूरे बदन और जान को ताजगी अता करे। वो कहता है, खुश होकर अपने जात के चश्मे से पानी भरते हैं। और फिर 4थी आयत में कुछ इस तरह लिखा है, उस वक्त तू कहेगा। तो अब पानी कैसे भरते हैं? खुश होकर और खसूसन कहने से। उस वक्त तू कहेगा, पहली आयत में लिखा है, और फिर दूसरी आयत में लिखा है, उस वक्त हम कहेंगे। ये सब निजात के चश्मे से पानी भरने से मुतल्लिक है। मसीह ने अपने कफारे के वसीले हमारे अंदर हमें निजात बख्शी, मगर ये हम पर है कि निजात के चश्मे से पानी भरें। और हम ये कैसे करते हैं? उस वक्त तू कहेगा, और ये अल्फाज के इस्तेमाल से होता है, क्योंकि पानी भरने का इन्हिसार चश्मे के
मुंह पर होता है। चश्मे का एक मुंह होता है जहां से पानी निकलता है। आप चश्मे के मुंह से पानी भरते हैं और ये आपके मुंह से निकलता है जो पानी को जारी करता है। दरअसल ये घर में लगी हुई एक टूटी की तरह है। आप टूटी को खोलते हैं और पानी बहना शुरू हो जाता है, लेकिन ये आपके इख्तियार में है। आप उस टूटी को बंद करें और फिर पानी नहीं बहेगा, लेकिन अगर आप इसे खोलते हैं तो पानी बहेगा, जो कि आपका मुंह है, और पानी बहना शुरू हो जाता है और आप पानी भर सकते हैं। तो पानी बहने और पानी भरने के निसार हम पर है। हम क्या कहते हैं? हम अपनी रूह का कलाम करते हैं या हम बदन का कलाम करते हैं। इमसाल में मरकूम है, सादिक का मुंह हयात का चश्मा है। इंसान के मुंह की बातें गहरे पानी की मानिंद हैं और हिकमत का चश्मा बहता नाला है। मौत और जिंदगी जुबान के काबू में है और जो उसे दोस्त रखते हैं उसका फल खाते हैं। तो अगर हम अपना मुंह बंद करते हैं तो हम उसे रोक देते हैं, लेकिन अगर मुंह खोलते हैं तो खुदा के कलाम बोलते हैं तो हम अपने अंदर मौजूद पानी के चश्मे को भरते हैं। इस तरह खुदा का नया अहद काम करता है। और ये साया 59वें बाब में यूं मरकूम है, और मेरी बातें जो मैंने तेरे मुंह में डाली हैं, तेरे मुंह से और तेरी नस्ल के मुंह से और तेरी नस्ल की नस्ल के मुंह से अब से लेकर अब तक जाती न रहेंगी। खुदा का यही इरशाद है। तो खुदा का अहद हमारे अंदर मौजूद रूह के साथ काम करता है, जो हमारी जिंदगी में रूह को जारी करता है। रोमियो 10वें बाब में मरकूम है, अगर हम उसे इकरार करें और दिल से ईमान लाएं। हम रास्तबाजी पर ईमान रखते हैं और इकरार करने से निजात मिलती है। हमें अपने मुंह को खोलना पड़ता है और अपनी रूह से पानी भरते हैं। खुदा की तारीफ हो। खुदा का कलाम बोलने से, गैर ज़ुबान में दुआ करने से हम नजात के चश्मों से पानी भरते हैं अपनी ज़िंदगी में। वो कहता है, क्योंकि जो दिल में भरा है वही मुंह पर आता है। अच्छा आदमी अच्छे खजाने से अच्छी चीज़ें निकालता है। और फिर याकूब के खत में मरकूम है, एक ही मुंह से मुबारकबाद और बद्दुआ निकलती है। ए मेरे भाइयों, ऐसा न होना चाहिए। क्या चश्मे के एक ही मुंह से मीठा और खारी पानी निकलता है? हमारे अंदर दरअसल दो चश्मे हैं। एक बदन का चश्मा है और दूसरा चश्मा रूह के पानी का चश्मा है। उसका इन्हिसार इस पर है कि कौन सा पानी मुंह में आता है। अगर हम अपने मुंह से बदन के चश्मे का पानी निकालते हैं तो हम मौत पैदा करते हैं, लेकिन अगर हम रूह के चश्मे के लिए अपना मुंह खोलते हैं, प्रस्तिश और इबादत के लिए अपना मुंह खोलते हैं, फिर हम रूह का मीठा पानी जारी करते हैं। और इसका इन्हिसार हम पर है, हम कौन सा पानी जारी करते हैं। यसाया 12वें बाब में मरकूम है, नए अहद में तुम खुश होकर नजात के चश्मों से पानी भरोगे। खुशी के साथ, शादमानी के साथ, प्रस्तिश और शुक्रगुजारी के साथ आप पानी भरते हैं। और फिर वो खास तौर पर फिर वो वजाहत करता है कि हम कैसे इस पानी को 5 तरीकों से भरते हैं। उस वक्त हम कहेंगे खुदा की तारीफ हो। तो ये पहला तरीका है, तमजीद करने से हम इस चश्मे को बहने के लिए जारी करते हैं, खुदा की प्रस्तिश करने से। और आप गैर ज़ुबानों में खुदा की प्रस्तिश करते हैं। लिखा है, पेंतिकोस्त के दिन वो गैर ज़ुबानें बोलने लगे, जिस तरह रूह ने उन्हें बोलने की ताकत बख्शी। लोग अपनी अपनी ज़ुबान में उनसे खुदा के बड़े बड़े कामों का बयान सुनते हैं। तो प्रस्तिश निजात के चश्मे से पानी भरने का पहला तरीका है। दूसरा लिखा है, उससे दुआ करो। ये दुआ है। रास्तबाज की दुआ के असर से बहुत कुछ हो सकता है। आप दुआ करके जिंदगी के पानी की नदियां जारी कर सकते हैं, खसूसन गैर ज़ुबान में दुआ करने से। फिर लिखा है, कामों का बयान करो जो आप मुंह से करते हैं। वो कहता है, तुम मेरे कैसे गवाह होगे? तो जब हम गवाही देते हैं तो बोलते हैं, जब हम उसके कामों को बयान करते हैं जो उसने किए, वो कौन है और उसने क्या किया है। जब हम उसकी गवाही देते हैं, बोलते हैं, जब हम उसके कामों का बयान करते हैं कि उसने हमारे लिए क्या किया है। खुदा की तमजीद हो। दरअसल एहसास करने के बाद हम बेहतरीन महसूस करते हैं। हम दरअसल नजात के चश्मों से पानी भरते हैं जब गवाही देते हैं। हम अपने अंदर रूह की ताकत को जारी करते हैं
اور پھر لکھا ہے خدا کی مدد سرائی کرو۔ یہ نجات کے چشموں سے پانی بھرنے کا ایک اور طریقہ ہے، اس کی مدد سرائی کرنے سے اور خدا کی شکر گزاری کرنے سے۔ خداوند کی مدد سرائی کرو کیونکہ اس نے جلالی کام کیے جن کو تمام دنیا جانتی ہے، اور پھر آپ اپنے اندر خدا کی ندیوں کو جاری کر سکتے ہیں اور آپ نجات کے چشموں سے پانی بھر سکتے ہیں۔ یہاں لکھا ہے اے صیون کی بسنے والی تو چلا اور للکار۔ بعض اوقات ہمیں للکارنا پڑتا ہے خدا کے فائدے کے لیے نہیں بلکہ ہمارے اپنے فائدے کے لیے، جس سے ہم اس طاقت کو جاری کرتے ہیں۔ خدا کی تعریف ہو اور اس کی عظمت کا اعلان کریں۔ بعض اوقات چلانے کی ضرورت ہوتی ہے اور وہ اس لائق ہے، اور پھر وہ اس کی تصدیق کرتا ہے۔ یہاں پر لکھا ہے للکار کیونکہ تجھ میں اسرائیل کا قدوس بزرگ ہے، تجھ میں اسرائیل کا قدوس بزرگ ہے۔ آپ کس طرح اسے حاصل کرتے ہیں کہ اس کی قدرت جاری ہو؟ آپ کو بولنا ہوگا، آپ کو چلانا ہوگا، آپ کو گانا ہوگا، دعا کرنی ہوگی، بولنا ہوگا، اقرار کرنا ہوگا، اس کی تمجید کرنی ہوگی۔ خدا کی تمجید ہو کیونکہ تجھ میں اسرائیل کا قدوس بزرگ ہے، اور خدا آپ میں روح القدس کے وسیلے سکونت کرتا ہے اور آپ کے اندر نجات کے چشمے کا پانی جاری ہوتا ہے۔ اب آپ کو اس کا کلام بولنا ہوگا اور آپ کو چلانا ہوگا۔ آپ میں قدوس بزرگ ہے، لیکن آپ کو طاقت جاری کرنی ہوگی اس کا کلام جاری کرنے اور بولنے سے، اور پھر پاک روح کے زندہ پانی جاری ہوں گے اور آپ نجات کے چشمے سے زندہ پانی بھریں گے، پرستش اور شکر گزاری اور عبادت کے الفاظ سے، چلانے سے، اقرار کرنے سے اور گانے سے، کیونکہ خدا ہماری نجات ہمارے درمیان ہے۔ ہمیں اس کے نام اور اس کی تمجید کا اعلان کرنا ہوگا اور اس کی شکر گزاری کا، اور اس طرح ہم اس کی زندگی اور اس کی نجات جاری کرتے ہیں اور وہ زندہ پانی کی ندیاں بن جاتی ہیں۔ ہمیں دیکھنے کے لیے شکریہ۔ آپ مزید تعلیمات آکسفورڈ بائبل چرچ اور روکو چینل پر حاصل کر سکتے ہیں، اور ڈیرک واکر کے یوٹیوب چینل پر بھی۔ اور آپ ہمارے ساتھ اتوار کی عبادت میں بھی شامل ہو سکتے ہیں، صبح 11 بجے اور شام 6 بجے، چینی اسکول، ہیڈنگٹن، آکسفورڈ، OX3 7QH۔ آپ CDs، DVDs، کتابیں اور دوسری چیزیں آن لائن آرڈر کر سکتے ہیں www.oxfordbiblechurch.co.uk، اور کال بھی کر سکتے ہیں 018655 15086۔ Shekinah Bible Ministries were founded by Dr. Tahira Salim and Reverend Dr. Asher Salim on 27th October 1998. The foundation of organization was laid by Reverend Dr. Shahid Siraj Deen, who was called home by God on 14th Feb 1998. The organization commenced its working through Bible Institute and then by the grace of God developed following establishments: Shekinah Bible Church, Shekinah Sunday School, Shekinah Movie Society, Shekinah Messaging Services, Shekinah Adult Youth, Daughters of Shekinah, Shekinah Bible Institute, Shekinah News, Shekinah Medical Camp, Shekinah EMAC.